बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 31 दिसंबर 2024 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। ताइफ अल हुदा शाहरा को 1 जनवरी से 2 महीने के लिए बंद करने का ऐलान। रोड जनरल अथॉरिटी का कहना है कि 1 जनवरी 2025 से ताइफ अल हुदा शाहरा देखभाल के काम के बाइस 2 माह के लिए बंद रहेगी। अखबार 24 के मुताबिक अथॉरिटी ने ताइफ जाने वालों को हदायत की है कि वो इस मुद्दत के लिए अल-सेल अल-कबीर का मुतबादिल रास्ता इख्तियार करें। रोड अथॉरिटी और ताइफ कमिश्नर के इश्तराक से ताइफ अल हुदा जाने वाली शाहरा को मजीद बेहतर बनाया जा रहा है ताकि लोगों को सफ़र में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। वाज़ेह रहे, ताइफ जाने के लिए 2 रास्ते हैं, जिनमें एक पहाड़ी रास्ता है जो खमदार है, जबकि दूसरे रास्ते को अल-सेल अल-कबीर कहा जाता है। ये रास्ता निस्बतन सीधा है। आमतौर पर हैवी ट्रैफिक के लिए ये रास्ता इख्तियार किया जाता है। ख्याल रहे, मौसम बरसात में अल हुदा शाहरा को आर्जी तौर पर बंद कर दिया जाता है जब बारिश के दौरान पहाड़ से पत्थर रोड पर गिर जाते हैं, जिन्हें हटाने और रास्ते को साफ करने के लिए शाहरा को बंद किया जाता है। मंशियात की स्मगलिंग और ट्रैफिकिंग के 2 नेटवर्क को ख़त्म कर दिया। वज़ारत दाखिला। सऊदी वज़ारत दाखिला के एक सरकारी ज़रिए ने बताया है कि नशावर गोलियाँ और एम्फामिटीन और हशीश की स्मगलिंग में मुलव्विस 2 मुजरमाना नेटवर्क को ख़त्म करके उनके अरकान को गिरफ्तार कर लिया गया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक सराय ने बताया, दोनों नेटवर्क किंग खालिद एयरपोर्ट और फुरसान जजीरे के जरिए रियाद और जाजान रीजन में मंशियात की स्मगलिंग और ट्रैफिकिंग में मुलव्विस थे। नेटवर्क के 13 अरकान में वज़ारत दाखिला का 1 मुलाजिम, ज़कात टैक्स और कस्टम अथॉरिटी के 4, वज़ारत दिफा के 2 मुलाजमीन, 3 यमनी और शामी बशिंदे शामिल हैं। दोनों नेटवर्क के 13 अरकान को इब्तदाई कानूनी कार्रवाई के बाद पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया। वज़ारत दाखिला का कहना है कि हुकाम हर उस शख्स के खिलाफ कार्रवाई करेंगे जो सऊदी अरब उसके शहरियों, रहायशों की सलामती और इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने की जुर्रत करेगा। अल-हसा में सऊदी के नाम पर फर्नीचर का काम करने वाले गैर मुल्की को सज़ा। सऊदी वज़ारत तजारत ने कहा कि अल-हसा गवर्नरेट में तजारती पर्दापोशी के केस में फौजदारी अदालत ने एक इंडियन शहरी को सज़ा सुनाई है जो सऊदी शहरी के नाम से फर्नीचर का कारोबार कर रहा था। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत तजारत की नेशनल एंटी कमर्शियल कंसीलमेंट प्रोग्राम टीम ने उसे गैर मुल्की सरमायाकारी का लाइसेंस हासिल किए बगैर अपने अकाउंट से कारोबार में मुलव्विस पाया। वज़ारत तजारत के मुताबिक अल-हसा की फौजदारी अदालत का फैसला मीडिया में जारी किया गया, जिसमें खिलाफवर्जी के मुर्तकिब शख्स पर जुर्माना आयद किया गया। सऊदी अरब से डिपोर्ट और दोबारा सऊदी अरब में आने की इजाज़त न देना भी शामिल है। अदालती फैसले में गैर मुल्की के कारोबार की फौरी बंदिश, तजारती रजिस्ट्रेशन की मनसूखी, ज़कात फीस और टैक्सों की वसूली शामिल है। याद रहे, सऊदी अरब में सऊदी शहरी के नाम से कारोबार करना जुर्म है और इसे छुपाने पर सख्त सज़ाएँ मुकर्रर हैं, जिसके तहत 5 साल कैद और 50 लाख रियाल तक जुर्माना और गैर कानूनी फ़ंड्स की ज़ब्ती शामिल है। सज़ा मुकम्मल होने के बाद गैर मुल्की को सऊदी अरब से डिपोर्ट और ब्लैक लिस्ट भी कर दिया जाता है। शाम के वज़ीर ख़ारजा असद अल शबानी को सऊदी अरब के दौरे की दावत। शाम के वज़ीर ख़ारजा हसन सैयद शबानी ने कहा कि उन्होंने सऊदी हम मनसब शहज़ादा फैसल बिन फ़हार की सऊदी अरब के दौरे की दावत कबूल कर ली है। अरब न्यूज़ के मुताबिक शामी वज़ीर ख़ारजा ने पीर को अपने ट्विटर से जारी करदा बयान में इस दौरे की तस्दीक की है। ये शाम की नई इंतज़ामिया के वज़ीर ख़ारजा के तौर पर उनका पहला गैर मुल्की दौरा होगा। शाम की न्यूज़ एजेंसी साना के मुताबिक असद हसन शबानी ने कहा, हम सऊदी अरब के साथ तमाम शोबों में स्ट्रेटजिक रवाबत कायम करने के लिए पुरुम्मीद हैं। सऊदी अरब का इमदादी काफ़िला शेल्टर किट्स लेकर शुमाली गजा पहुँच गया। सऊदी अरब का 31 ट्रकों पर मुश्तमिल इमदादी काफ़िला गजा के रहायशियों और बेघर अफराद की मदद के लिए शुमाली गजा पहुँचा है। इमदादी काफ़िले में 4494 शेल्टर किट्स मौजूद हैं। एसपी के मुताबिक शेल्टर किट्स खानदानों की ज़रूरियात को पूरा करती हैं। ये इक़दाम गजा के रहायशियों और बेघर अफराद की मदद के लिए सऊदी अरब की कोशिशों का हिस्सा है। शेल्टर किट्स कंबल, गद्दे, खाना पकाने का सामान और पानी के कंटेनर और दीगर बुनियादी ज़रूरियात पर मुश्तमिल है। इससे गजा में मुश्किल हालात से निपटने में मदद मिलेगी। सऊदी सेंटर फॉर कल्चर एंड हेरिटेज, जो गजा की पट्टी में शामिल शाह सलमान मरकज़ का एग्जीक्यूटिव पार्टनर है, शुमाली गजा में फौरी तौर पर बेघर खानदानों में इमदाद की तकसीम शुरू करेगा ताकि शदीद सर्दी और जारी मुहासरे के दौरान उनकी मुसीबतों को कम करने में मदद हो सके। सऊदी अरब में सरकारी स्कूल 31,000, मसाजिद 74,000 से ज़्यादा।
سعودی محکمہ شماریات کی جانب سے سال 2023 کے لیے سروے رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب میں اسکولوں کی تعداد 31,231 ہو گئی ہے۔ وکالت نے سروے کے حوالے سے بتایا ہے کہ مختلف ریجنز میں ہلال احمر کے 609 جبکہ شہری دفاع کے 765 سینٹرز کام کر رہے ہیں۔ مساجد اور جامع مساجد کی تعداد 74,482 ہے۔ رپورٹ کے مطابق سرکاری اسکولوں کا تناسب 78.1% جبکہ پرائیویٹ 21.9% ہیں۔ ہوٹلوں کی تعداد 1,161 جبکہ ٹریول اینڈ ٹورزم کے 983 ادارے رجسٹرڈ ہیں۔ لائبریری 48 جبکہ یوتھ کلب 24 اور سپورٹس کلب 22 ہیں۔ سعودی عرب میں 29 ایئرپورٹس اور پروازوں کی تعداد 8 لاکھ ہے۔ میونسپلٹیز 17 اور بلدیہ 277، وزارت پانی اور زراعت کے ذیلی اداروں کی تعداد 13 ہے۔ سروے کے مطابق سعودی عرب میں انڈسٹریل سٹیز کی 36 ہے تعداد، جن میں 3,819 فیکٹریاں ورکنگ حالت میں ہیں۔ کمرشل بینک 1,901 جبکہ اے ٹی ایم کی تعداد 15,000 ہے۔ سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں چیمبر آف کامرس کے 98 ذیلی جو دفاتر ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ پاکستان کی کمپنیوں سمیت مزید کمپنیاں ریاض ایئرپورٹ کے ٹرمینل 3 منتقل کر دی گئی ہیں۔ ریاض کے کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ نے کہا ہے کہ آج منگل سے مزید کمپنیاں جو ہیں وہ ٹرمینل 2 سے ٹرمینل جو 3 ہے وہاں پر منتقل کر دی جائیں گی۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق ایئرپورٹ نے کہا کہ آج منگل کو دوپہر 12 بجے سے PIA، ایئر بلو اور ایئر سیال سمیت کئی کمپنیاں ٹرمینل 3 پر ٹرانسفر ہو جائیں گی۔ کنگ خالد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی انتظامیہ نے ٹویٹر پر اپنے آفیشیل اکاؤنٹ میں منتقل کی جانے والی تمام کمپنیوں کی جو تفصیل ہے وہ واضح کی ہے، اور جس میں جو ہے ایئر جو کائرو ہے، ایئر بلو ہے، ایئر عربیہ ہے، ایئر انڈیا ایکسپریس، اور اس کے علاوہ جیٹ ہے، اکاسا ایئر ہے، بیمان ہے، فلائی جناح، اس کے علاوہ نسما ایئر لائن اور PIA ہے، عمان ایئر ہے جس میں، اور اس کے علاوہ جزیرہ آذربائیجان جو ہے، اور اس کے علاوہ چند فلائی دبئی، اس طرح کی جو ہے چند مزید جو ایئر لائن ہیں اس میں شامل ہیں۔ ایک شخص کو روزانہ چینی کی کتنی مقدار استعمال کرنی چاہیے؟ صحت کی تنظیمیں خواتین اور بچوں کے لیے روزانہ 25 گرام اور مردوں کے لیے 36 گرام تک چینی کی مقدار کے استعمال کا مشورہ دیتی ہیں۔ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کے مطابق شوگر کا زیادہ استعمال وزن میں اضافے، ٹائپ 2 جو ذیابیطس ہے وہ، اور دل کے مسائل اور دانتوں کی خرابی کا باعث بنتا ہے۔ شوگر جسم کے لیے توانائی کا ایک بڑا ذریعہ ہے، لیکن یہ زیادہ اہم صحت کے مسائل کا باعث بنتی ہے، جن میں موٹاپا، شوگر اور دل کی بیماریاں شامل ہیں۔ اگر مناسب مقدار سے چینی زیادہ ہو جائے تو یہ انسانی صحت کے لیے نقصان دہ ہوگی۔ روزانہ کی خوراک میں چینی کی قابل قبول مقدار کو جاننا صحت اور عمومی تندرستی کو برقرار رکھنے میں مدد کرتا ہے۔ WHO اور امریکن ہارٹ ایسوسی ایشن نے روزانہ شوگر کی مقدار کے لیے جو رہنما اصول ہیں وہ قائم کیے ہیں۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی جو ہے اب کم شرح سود پر گاڑی آن لائن خرید سکتے ہیں۔ پاکستان کے اسٹیٹ آف بینک جو پاکستان ہے اس کے گورنر کا کہنا ہے کہ روشن ڈیجیٹل کے پلیٹ فارم کے ذریعے پاکستانی شہری اب باہر سے بیٹھ کر ڈیجیٹل طریقے سے گاڑی خرید سکتے ہیں اور شرح سود بھی کم ہوگی۔ انہوں نے اپنی جو روشن اپنی کار جو تقریب ہے اسے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ روشن اپنی کار اسکیم کے تحت بیرون ملک پاکستانیوں کو سہولت دی گئی ہے کہ وہ اپنی فیملی ممبر کے لیے باہر سے بیٹھ کر ڈیجیٹل طریقے سے گاڑی خرید سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ گاڑی خریداری کے لیے شرح سود بھی کم ہوگی اور گاڑی کے انتظار کا وقت بھی آدھا ہوگا اور تین ماہ انتظار جو ہے وہ نہیں کرنا پڑے گا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جو ہے ان کے مطابق اس سلسلے میں جو کار بنانے والی کمپنیاں ہیں انہوں نے بھی تعاون کیا ہے۔ انہوں نے کہا اس سے زیادہ سروس اہم جو لانچ کی جا رہی ہے وہ روشن سماجی خدمت ہے۔ اس سروس کے ذریعے بیرون ملک مقیم پاکستانی روشن ڈیجیٹل پورٹل پر ملک میں سماجی خدمت کے شعبے میں تعاون کر سکتے ہیں اور یہ ایک بٹن کی دوری پر ہوگا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جو ہے انہوں نے مزید بتایا کہ احساس پروگرام ہاسپٹلز کی روشن سماجی خدمت کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں مزید آسانیاں جو ہیں وہ پیدا کی جا رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا صرف ایک پورٹل پر کوشش ہے کہ مزید سروسز جیسے ریل اسٹیٹ کی خریداری جو ہے وہ بھی فراہم کی جائے۔ اس سلسلے میں انہوں نے نوجوانوں سے تجاویز بھی مانگی ہیں۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی پیسے دیں، ڈیجیٹل کام ہو، احساس کے ساتھ ہاسپٹل کے ساتھ مل کر آسان راستہ بنایا جائے اور روشن ڈیجیٹل پورٹل سے ایک بٹن سے اچھے کام کر سکیں گے اور یہ سب روشن ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر دستیاب ہوگا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے آج کے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پہلے بات کر لیتے ہیں پاکستان کی۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 67 پیسے، SCC پہ 73 روپے 22 پیسے، یورو پہ 73 روپے 15 پیسے، اور اس کے علاوہ موبائلی پہ دے رہا ہے 73 روپے 49 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 15 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 59 پیسے، منی گرام 73 روپے 20 پیسے، اور انجاز بینک 73 روپے اور 37 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے اور 60 پیسے،
STC पे 22 रुपये और 31 पैसे, तहवीला रांची 22 रुपये 39 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 22 रुपये 41 पैसे, मनीग्राम 22 रुपये 40 पैसे और इंजाज बैंक 22 रुपये और 39 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन है। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।